बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ज़राइके लॉ एकेडमी। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने लेक्चर सीरीज स्टार्ट किए हुए थे, पास्ट पेपर स्टार्ट किए हुए थे मुस्लिम पर्सनल लॉ का। ठीक है, पंजाब यूनिवर्सिटी के एनुअल एग्जाम्स के मुताबिक ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8 है, जो हम देखेंगे गिफ्ट के बारे में है। ठीक है, इसके एसेंशियल्स पढ़ेंगे, कंडीशंस वगैरह पढ़ेंगे। ठीक है, और वैलिडिटी ऑफ द गिफ्ट पढ़ेंगे। तो चले स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हिबा क्या चीज होती है? हिबा इज द अनकंडीशनल ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन विदाउट कंसिडरेशन। ठीक है, अगर कोई प्रॉपर्टी उसमें अगर कोई प्रॉपर्टी अपनी बंदा अपनी प्रॉपर्टी देना चाहता है, ठीक है, किसी बंदे को तोहफे में देना चाहता है, तो सबसे पहले उसमें अनकंडीशनल ट्रांसफर हो, उस पर कोई कंडीशन ना हो। ठीक है, और उसमें कोई कंसिडरेशन भी ना हो। ठीक है, तो उसको हम हिबा कहते हैं। जो हिबा का कॉन्सेप्ट है वो एग्जिस्ट कर रहा है सिंस 600 एडी इस्लाम में। ठीक है, मुस्लिम लॉ में। और मुस्लिम लॉ जो है, ठीक है, अगर इसमें हम देखें, पाकिस्तान में देखें, तो एक कौन सा एक्ट है, कौन सा स्टेट्यूटरी लॉ है जो इसके अलावा, मुस्लिम लॉ के अलावा, गिफ्ट के साथ डील करते हैं? ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट। ठीक है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट ऑल ओवर द पाकिस्तान, मुस्लिम पे भी और नॉन मुस्लिम के लिए है, कि वो किस तरह गिफ्ट को ट्रांसफर कर सके। उसमें सिर्फ एक ही काइंड है गिफ्ट की। मगर अगर हम मुस्लिम पर्सनल लॉ को देखें, तो मुस्लिम पर्सनल लॉ में सिर्फ मुसलमानों के लिए है कि वो किस तरह प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हैं, गिफ्ट कौन कितनी टाइप्स है, ये डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, ये मुसलमानों के लिए सिर्फ। जो मुस्लिम मुस्लिम कैन ट्रांसफर देयर प्रॉपर्टी इन मेनी वेज। ठीक है, वो काफी तरीकों से वो अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हैं, और वन ऑफ देम जो है वो हिबा है। और जो टर्म है गिफ्ट की, वो उसके लिए हम हिबा इस्तेमाल करते हैं मुस्लिम लॉ में। और मुस्लिम, अगर नेक्स्ट पॉइंट में अगर हम देखें, तो मुस्लिम है कि वो अपनी प्रॉपर्टी देना चाहे, गिफ्ट में देना चाहे, तो वो अपनी सारी इंटायर प्रॉपर्टी गिफ्ट में दे सकता है। और जो वन थर्ड वाला कॉन्सेप्ट है, वो सिर्फ विल में है, गिफ्ट में नहीं है। ठीक है, और ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी बाय गिफ्ट, जो अगर हम, ये एक इजी, क्विक और विदाउट एनी कंसिडरेशन प्रोसेस है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी। ठीक है, ये छोटा सा इंट्रोडक्शन हो गया। इसके बाद हम आगे चलते हैं, इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे वन बाय वन। सबसे पहले तो हम डेफिनेशन देखेंगे कि हिबा की डेफिनेशन क्या है, या गिफ्ट की डेफिनेशन क्या है। ठीक है, प्योर हिबा जो है वो अनकंडीशनल ट्रांसफर होती है प्रॉपर्टी की, फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन विदाउट कंसिडरेशन। ठीक है, कोई अनकंडीशन हो। ठीक है, अगर एक बंदा अपनी प्रॉपर्टी दूसरे बंदे को ट्रांसफर कर रहा है विदाउट एनी कंडीशन, और उसमें कंसिडरेशन भी नहीं है, उसके बदले पैसा भी नहीं मांग रहा, तो उसको किसी की खुशी के लिए, आप खुश होके किसी को तोहफा दे दे विदाउट एनी कंसिडरेशन, विदाउट एनी कंडीशन, तो उसको हम कहते हैं हिबा, उसको हम कहते हैं गिफ्ट। इसके बाद हम एसेंशियल्स ऑफ हिबा पे आते हैं, या उन 3 रीजंस पे आते हैं, रीजंस पे आते हैं जो फुलफिल करती है सक्सेसफुल ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी थ्रू अ गिफ्ट। ठीक है, जब एक गिफ्ट बंदा करता है, उसमें कौन कौन सी 3 रीजंस लाजमी होनी चाहिए जो उसको सक्सेसफुल बनाती है, जो उसको वैलिड बनाती है। ठीक है, सबसे पहले डिक्लेरेशन ऑफ गिफ्ट बाय द डोनर। ठीक है, एक्सेप्टेंस ऑफ गिफ्ट बाय द डोनी, एंड ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। ठीक है, डोनर तो आप पता है, जो अपनी प्रॉपर्टी दूसरे बंदों को दे रहा होता है, जो अपनी प्रॉपर्टी गिफ्ट कर रहा होता है, उसको हम डोनर कहते हैं। ठीक है, डोनी कौन होता है? वो बंदा जो, जिसको प्रॉपर्टी गिफ्ट की जा रही हो, ठीक है, उसको डोनी कहा जाता है। और ट्रांसफर ऑफ पोजेशन मतलब उसकी जो प्रॉपर्टी है, उसकी डिलीवरी, फिजिकल ओनरशिप उसको मिल जाए, कब्जा मिल जाए। ठीक है, उसको कब्जा भी देना लाजमी है। तो चले इनको वन बाय वन डिटेल से डिस्कस करते हैं। सबसे पहली कंडीशन आ जाती है डिक्लेरेशन ऑफ गिफ्ट बाय द डोनर। ठीक है, अगर एक बंदा अपनी प्रॉपर्टी डोनेट दे रहा होता है गिफ्ट में, तो वो अपनी डिक्लेयर करेगा, डिक्लेरेशन देगा, या इंडिकेट करेगा, अपनी इंटेंशन इंडिकेट करेगा कि वो प्रॉपर्टी किसी को दे रहा है एज अ गिफ्ट। ठीक है, दिस इज अ कंफर्मेशन, ये कंफर्मेशन होती है कि जो डोनर है वो अपनी इंटेंशन जाहिर कर रहा होता है कि वो अपनी ओनरशिप ट्रांसफर कर रहा है दूसरे बंदे को एज अ गिफ्ट।
ٹھیک ہے، یہ ریٹن بھی ہو سکتا ہے یا اورل بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ نیسیسری نہیں ہے کہ وہ لازمی ریٹن ہو، ٹھیک ہے، یہ اورل بھی ہو سکتا ہے۔ ایکسپریس ڈکلیریشن یہ ہے کہ وہ ایکسپریسلی ان کلیئر ورڈز وہ اپنی انٹینشن ظاہر کرے کہ وہ اپنی اونرشپ یا اپنی پراپرٹی ٹرانسفر کر رہا ہے یا اپنی پراپرٹی گفٹ کر رہا ہے دوسرے بندے کو۔ یہ اس کے جو ورڈز ہونے چاہیے وہ ایمبیگوس یا انسرٹن نہیں ہونے چاہیے، وہ کلیئر ورڈز ہونے چاہیے، ایکسپریسلی کلیئر ورڈز ہونے چاہیے کہ میں اپنی پراپرٹی اس بندے کو گفٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ فری کانسینٹ آ جاتی ہے کہ اگر گفٹ اس میں یہ ہے کہ ایک بندے کو وہ اپنی فری کانسینٹ ہے، والنٹریلی وہ اپنی پراپرٹی کسی کو دے رہا ہو اور گفٹ کر رہا ہو، تو یہ اس کے ایسنشلز میں آ جاتے ہیں کہ وہ اگر اس میں کوئی جبر ہو یا زبردستی ہو، اس کے فورس ہو، تھریڈ ہو، تو انڈیو انفلوئنس ہو، فراڈ ہو، تو وہ ویلڈ گفٹ نہیں بنتا، ٹھیک ہے، وہ وائڈ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں، نیکسٹ ایسنشلز دیکھتے ہیں یا کنڈیشن دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ کنڈیشن ہمارے پاس آ جاتی ہے ایکسپٹینس آف گفٹ بائی دی ڈونی، ٹھیک ہے۔ گفٹ کی ویلیڈیٹی کے لیے یہ نیسیسری ہے، یہ امپورٹنٹ ہے کہ ڈونی اس کو اس پروپوزل کو یا اس ڈکلیریشن کو وہ ایکسپٹ کرتا ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر وہ ایکسپٹ کرتا ہے تو یہ ایک ویلڈ گفٹ بن جاتا ہے۔ ایکسپٹنس شو کرتا ہے انٹینشن کو، ٹھیک ہے، ڈونی کی انٹینشن کو کہ وہ اس پراپرٹی کو لے رہا ہے اور اس کا نیا اونر بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ وداؤٹ ایکسپٹنس جو گفٹ ہو گیا وہ انکمپلیٹ ہوتا ہے۔ ان کیس آف مائنر، کیونکہ مائنر اتنا کمپیٹنٹ نہیں ہوتا کہ وہ اپنی رائے دے سکتا ہے یا اس کو ایکسپٹنس اس کے فائدے کے لیے کیا ہے، تو اس کی جگہ اس کا گارڈین اس کو ایکسپٹنس یا اس کو ریجیکٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ جورسٹک پرسن، سب سے پہلے تو جورسٹک پرسن کا مطلب سمجھتے ہیں۔ جورسٹک پرسن، قانون میں دو ٹائپ کے پرسنز ہوتے ہیں، آرٹیفیشل لیگل پرسن اینڈ لیگل پرسن۔ جورسٹک پرسن جو ہوتا ہے وہ آرٹیفیشل لیگل پرسن ہوتے ہیں، جیسے کہ کوئی کمپنی ہو گئی، ٹھیک ہے، کوئی انسٹیٹیوشن ہو گیا، تو یہ آرٹیفیشل لیگل پرسن میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بندہ ان کے آرٹیفیشل لیگل پرسن کے نام پہ کوئی پراپرٹی گفٹ کرتا ہے، ویسے تو ہو سکتی ہے گفٹ، ٹھیک ہے، تو گفٹ کرتا ہے تو ان کی بہاف پہ کوئی کمپیٹنٹ اتھارٹی یا ان کا مینیجر اس کو ایکسپٹنس دے سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹو اور مور ڈونیز ہو تو اس صورت میں کیا ہوگا، ٹھیک ہے، گفٹ میڈ ان فیور آف ٹو اور مور ڈونیز، یہ مسٹ بی ایکسپٹیڈ بائی ایچ پرسن سیپریٹلی، ٹھیک ہے۔ اگر دو پرسن کے نام پہ کوئی گفٹ کی جاتی ہے اور وہ سیپریٹلی ان کو ایکسپٹنس دینا ان کو لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس کا شیئر ایکسپلیکٹلی اسپیسیفائڈلی بتایا گیا ہوا ہے ڈونر کی طرف سے، تو یہ جو پوزیشن ہے اس پراپرٹی کی تو وہ سیپریٹلی ان کو ملے گی۔ اگر ان پراپرٹی کا شیئر یا اس گفٹ کا شیئر اسپیسیفائڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور نو سیپریٹ پوزیشن از گیون بائی دی ڈونر، ٹھیک ہے، اور سیپریٹ پوزیشن بھی نہیں دیا ہوا، تو اس صورت میں یہ ہوگا کہ دا گفٹ از آلسو ویلڈ، اور یہ گفٹ ویلڈ ہوتا ہے، اور دا ڈونی ول ٹیک دا پراپرٹی ایز ٹیننٹ ان کامن، تو جو وہ پراپرٹی وہ لیں گے وہ ٹیننٹس ان کامن لیں گے، مطلب ایک ساتھ لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایکسپٹنس کے جو اسینشلز ہے، اسینشلز بیچ میں آ گئے، یہ کنڈیشن تھی تو لازمی تھی۔ اس کے علاوہ ہم آگے چلتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس اسینشل آ جاتا ہے یا کنڈیشن آ جاتی ہے جو نیسیسری ہوتی ہے گفٹ کے لیے، وہ ہے ڈیلیوری آف پوزیشن، ٹرانسفر آف پوزیشن، ٹھیک ہے۔ اگر ٹرانسفر آف پوزیشن نہیں ہوتی اس گفٹ کی تو وہ گفٹ انویلڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ لازمی ہے کہ اگر ایک بندہ اپنی پراپرٹی گفٹ کرتا ہے تو اس پہ لازمی ہے جب وہ گفٹ کر دیتا ہے تو اس پراپرٹی کی ٹرانسفر بھی کر دے، ٹھیک ہے۔ اگر جب وہ پراپرٹی ٹرانسفر ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ گفٹ irrevocable ہوتا ہے، اس سے پہلے وہ ریووکیبل ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹرانسفر آف پراپرٹی سے پہلے وہ ریووک کر سکتا ہے، ڈونر اس کو ریووک کر سکتا ہے۔ جب وہ ایک دفعہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ گفٹ ریووک نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جس طرح کے the gift takes effect from the date when the possession of the property is delivered، اور یہ افیکٹ تب کرتا ہے جب وہ پوزیشن ڈیلیور ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس پراپرٹی کی پوزیشن ڈیلیور ہو جاتا ہے ٹو دی ڈونی، not from the date when the declaration was made by the donor، ٹھیک ہے، اس ڈیٹ سے نہیں کہ جب وہ ڈکلیئر کر رہا ہوتا ہے کہ میں گفٹ دے رہا ہوں، گفٹ تبھی افیکٹ کرتا ہے جب وہ پوزیشن ڈیلیور ہو جاتی ہے۔
इस्लामिक लॉ में कहता है कि विदाउट द डिलीवरी ऑफ पोजीशन ऑफ द गिफ्ट द डोनी द गिफ्ट इज वॉइड। अगर पोजीशन डिलीवर नहीं हुई और डिक्लेरेशन हो गई है तो वो तब तक उसको वॉइड समझा जाएगा जब तक उसकी पोजीशन ट्रांसफर नहीं होती, इवन इफ इट इज बीन मेड थ्रू अ रजिस्टर्ड डीड। अब बेशक वो रजिस्टर्ड डीड से ही क्यों ना बनी हो, ठीक है, रजिस्टर्ड उसमें इंस्ट्रूमेंट ही उन्होंने क्यों ना डाला हो। The donor must divest himself of not only the ownership but also the possession in favor of the donee। तो डोनर का ये उस पे ये लाजमी है कि वो सिर्फ ओनरशिप ट्रांसफर ना करें बल्कि पोजीशन भी साथ में ट्रांसफर करें ताकि वो उस गिफ्ट को कंप्लीट बना सके, ठीक है। ये कंडीशंस थी, ये एसेंशियल्स थे गिफ्ट के जो लाजमी होते हैं एक वैलिड गिफ्ट के लिए, ठीक है। इसके बाद हम काइंड्स ऑफ गिफ्ट में आते हैं। सबसे पहले तो अगर इन नामों से आपको पता चल रहा होगा, हिबा इल अवज और हिबा बिल शर्त इल अवज, ठीक है। जैसे कि हमने डेफिनेशन पढ़ी कि एक अनकंडीशनल होना चाहिए, उसमें कोई कंसिडरेशन नहीं होनी चाहिए, मगर हिबा बिल इवज क्या चीज है, ठीक है। हिबा बिल इवज, हाँ इसमें कंसिडरेशन है, इसमें शर्तुल इवज, इसमें कंडीशन भी आ जाती है, ठीक है। मगर ये जो हमने ऊपर हिबा पढ़ा ये इनकी पहली काइंड है, ठीक है, ये काइंड ऑफ गिफ्ट है, ठीक है। इसकी फर्दर ये हम काइंड डिस्कस करें, काइंड ऑफ गिफ्ट फर्दर डिस्कस करें, हिबा बिल इवज क्या है या हिबा बिल शर्तुल इवज क्या है, ठीक है। तो चलिए इनको डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट काइंड पढ़ेंगे हिबा बिल इवज, ठीक है, हिबा की। इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि इसका मतलब क्या है। हिबा का मतलब होता है गिफ्ट, तोहफा, ठीक है, और इवज का मतलब होता है कंसिडरेशन। इसका बेसिकली मतलब ये है गिफ्ट विद इन एक्सचेंज, ठीक है। गिफ्ट के बदले एक किस्म गिफ्ट या इवज, ठीक है। इवज हम उसमें कोई भी चीज ले सकते हैं, कोई भी काम हो सकता है, ठीक है, कोई भी खिदमत हो सकती है, ठीक है, कोई भी दोबारा अगर गिफ्ट हो सकता है, ठीक है। तो इसको हम हिबा बिल इवज कहते हैं। तो हिबा बिल एवज ये जो दूसरे का अगर लॉज में देखें तो उसमें इस तरह का कोई भी सिस्टम नहीं है कि कंसिडरेशन फॉर द गिफ्ट, क्योंकि जो गिफ्ट होते हैं बाकी का अगर टीपीए में भी देखें तो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में, तो उसमें सिंपल ये डेफिनेशन होता है कि अनकंडीशनल ट्रांसफर और विदाउट कंसिडरेशन हो तो उसको गिफ्ट कहते हैं, ठीक है। मगर इस मुस्लिम लॉ में यह है कि सिस्टम फॉर इन गिफ्ट विद इन एक्सचेंज, फॉर एग्जांपल इफ ए मेक्स अ गिफ्ट फॉर हिज बेंगलो, ठीक है, अगर एक बंदा है ए है, वो गिफ्ट करता है अपनी बेंगलो जो उसका बंगला है, ठीक है, उसका घर है, ठीक है, इन फेवर ऑफ हिज फ्रेंड, अपने अपने फ्रेंड के नाम पे वो गिफ्ट करता है, और इन रिटर्न जो बी है वो बी गिफ्ट करता है अपनी कार ए को, तो ये समथिंग इन रिटर्न गिफ्ट बन जाता है, ठीक है। बी टू ए और ए टू बी, ठीक है, सेकंड गिफ्ट मेड बाय बी टू ए इज एवज, ठीक है, इन रिटर्न आई ई रिटर्न, ठीक है। हिबा बिल शर्तुल एवज, इसका ये मतलब है कि इट मींस अ गिफ्ट मेड विद द स्टेपुलेशन फॉर रिटर्न। इन दिस केस द कंसिडरेशन इज नॉट पेड बाय द डोनी by his own choice but it is paid because it is necessary condition here, ठीक है। ये बड़े मजे का है। बचपन में आपको अगर याद हो कि इस तरह होता होगा कि आपके वालिद साहब ने आपको कहा होगा कि अगर आपने फर्स्ट पोजीशन ले ली, ठीक है, तो मैं आपको ये वाली गाड़ी गिफ्ट करूंगा, ठीक है। हिबा बशर्तुल एवज, ठीक है, हिबा का मतलब तो आपको पता है गिफ्ट होता है, शर्तुल एवज का मतलब कोई शर्त कंडीशन, ठीक है, उसकी उसमें कंडीशन का लाजमी है, ठीक है। जैसे ही मैंने एग्जांपल दी कि एक बाप अपने बच्चे को बोलता है कि अगर आपने फर्स्ट पोजीशन ले ली, ठीक है, इन फ्यूचर तो मैं आपको एक गाड़ी दूंगा गिफ्ट में, ठीक है। तो जो कंडीशन ये है कि आपने एग्जाम्स में फर्स्ट पोजीशन ले ली, ये कंडीशन होगी, और जो गाड़ी दे दूंगा इन फ्यूचर ये इवज, मतलब ये एक किस्म आपका हो गया कि गिफ्ट होगी कि फ्यूचर पे बेस करता है, ठीक है। हिबा बशर्तुल एवज, ठीक है, ये काइंड्स हो गई है ये हिबा की। तो इसके बाद हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है रिवोकेशन ऑफ गिफ्ट। गिफ्ट को किस किस तरीकों से, किन किन तरीकों से रिवोक किया जा सकता है। पुराने ट्रेडिशंस हमें बताती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगेंस्ट थे, ठीक है, पसंद नहीं करते सिस्टम ऑफ रिवोकेशन ऑफ गिफ्ट को, ठीक है। गिफ्ट की रिवोकेशन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद नहीं करते थे, ठीक है। रिवोकेशन ऑफ गिफ्ट जो है वो डिफरेंट काइंड्स है,
ٹھیک ہے، جو ڈیپینڈ کرتی ہے اپون دی ڈفرنٹ اسکولس، ٹھیک ہے، ڈفرنٹ اسکول آف تھاٹس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. شیعہ اسکولز آف تھاٹ کا ڈفرنٹ اوپینین ہے، سنی اسکول آف تھاٹ کا الگ پوائنٹ آف ویو ہے، ٹھیک ہے. اور مسلم لاء جو ہے وہ انہوں نے بتایا کہ کیٹیگرائز کیا ہوا ہے ڈفرنٹ ٹائپس آف ریووکیشن، ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے کہ دو ٹائپس آف ریووکیشن ہے، ریووکیشن آف گفٹ بفور دا ڈیلیوری آف پوزیشن اور ریووکیشن آف گفٹ آفٹر دا ڈیلیوری آف پوزیشن، ٹھیک ہے. Under the Muslim law, the revocation of gift before the delivery of possession is allowed. ٹھیک ہے، مسلم لا گیور کہتے ہیں کہ جو ریووکیشن آف گفٹ ہے بیفور دا ڈیلیوری آف پوزیشن وہ الاؤڈ ہے، ٹھیک ہے. کر سکتا ہے ایک بندہ اپنی اگر پراپرٹی اس نے گفٹ کی ہے مگر پوزیشن ٹرانسفر نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، پوزیشن ابھی تک اسی بندے کے پاس ہے، تو وہ اس گفٹ کو کسی بھی ٹائم ریووک کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور سپوز فار ایگزامپل A has transferred the property to B by way of gift deed. Now, if A revokes his gift and no delivery of possession has taken place, the revocation is valid. اس میں سمپلی یہ کہا گیا ہے کہ اب اگر ایک بندہ ہے، ٹھیک ہے، اے ہے، لیٹ سپوز اے ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنی پراپرٹی اس نے بی کے نام پہ گفٹ کر دی ہے تھرو گفٹ ڈیڈ، ٹھیک ہے، گفٹ ڈیڈ. اگر وہ اس گفٹ کو ریووک کر سکتا ہے اگر نو ڈیلیوری آف پوزیشن ہوئی ہو، اگر پوزیشن اس کو ٹرانسفر نہیں ہوئی ہو بی کو، تو وہ اس کو ریووک کر سکتا ہے کسی بھی ٹائم اور یہ ویلڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ اس میں وائڈ نہیں ہے. the revocation is valid. دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ on the other hand declaration of revocation of gift by the donor after the delivery of possession is not sufficient to revoke the gift until and unless the decree of the competent court is passed. The donor can use the property in any manner he wishes to. ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے کہ سیکنڈ طریقہ یہ بتایا گیا ہے کہ لا گیورز نے کہ پراپرٹی اس میں اگر پراپرٹی ٹرانسفر ہو گئی ہے، پوزیشن اس گفٹ کا ٹرانسفر ہو گیا ہے ڈونی کو، تو اس میں صرف وہ ڈکلیریشن نہیں ہوتی ڈونر کی طرف سے کہ وہ اس گفٹ کو ریووک کر رہا ہے. اس میں یہ پھر لازم ہو جاتا ہے کہ وہ کورٹ کی مدد سے ایک ڈگری حاصل کرے، کمپیٹنٹ کورٹ کی مدد سے، اور اس کے بعد ہی وہ اس کو ریووک کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، آن اے کمپیٹنٹ گراؤنڈ، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور اس کے علاوہ اگر وہ ڈونی ہے، اس کو پوزیشن مل گئی ہے، وہ اس پراپرٹی کی کو کسی بھی طرح وہ اس کو یوز کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اگر اس کو گفٹ مل گیا اور پوزیشن ٹرانسفر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. امید ہے آپ کو میرا لیکچر پسند آیا ہوگا، ٹھیک ہے. اگر لیکچر پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو پریس کرے تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے. اس کے علاوہ آپ کو جو یہ ہے تو یہ پورا کوشچن میں ڈسکرپشن میں لکھ دوں گا، اگر آپ کو چاہیے تو اس سے کاپی پیسٹ کر کے اپنے پاس لیپ ٹاپ میں یا موبائل میں کسی چیز میں بھی کاپی پیسٹ کر کے رکھ سکتے ہیں. شب خیر ان اللہ حافظ.